बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं, शहर में कोरोना वायरस के 1820 कन्फर्म मरीज हैं। तर्जुमान प्राइमरी हेल्थ के मुताबिक पंजाब से कोरोना वायरस के 120 नए केसेस सामने आ चुके हैं और तादाद 6340 हो गई है। शहर में 48 रोज में 53 शहरी जान की बाजी हार गए। पंजाब में जाँ बहक अफराद की तादाद 106 तक पहुंच गई है। अब तक 1850 अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। कोरोना वायरस से अब तक कुल 106 अमवात हुई, 1850 अफराद सेहतयाब, जबकि 27 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। अब तक 82,651 टेस्ट किए जा चुके हैं। मियो हॉस्पिटल में जेर इलाज तस्दीकशुदा मरीजों की तादाद 238, एक्सपो सेंटर में 399 तस्दीकशुदा मरीज, PKLI में 72, सर्विसेज में 28, जिना में 8, जनरल में 4, गंगाराम 6, 22, मजंग हॉस्पिटल, चिल्ड्रन हॉस्पिटल में कोरोना के 8 मरीज जेर इलाज हैं। कोरोना वायरस के वार जारी हैं। धर्मपुरा गुलिस्तान कॉलोनी के एक घर से 15 कोरोना मरीजों की तस्दीक की जा चुकी। गली नंबर 9 को सील करके पुलिस तैनात कर दी गई है। गैर जरूरी नकलो हरकत पर भी पाबंदी आयद कर दी गई। ज़राए के मुताबिक केसेस रिपोर्ट होने पर गुलिस्तान कॉलोनी की गली नंबर 9 को मुकम्मल सील कर दिया गया। मुतासिरा अफराद में 5 ख्वातीन, 2 बच्चे और 8 मर्द शामिल हैं। मुतासिरा ख्वातीन और बच्चों को मियो अस्पताल जबकि मर्दों को एक्सपो सेंटर मुंतकिल किया गया है। इलाके की मजीद गलियों में रिहाइश पजीर शहरियों के टेस्ट भी किए जा रहे हैं। शहर में कोरोना वायरस का फैलाव तेजी से जारी है। सोशल सिक्योरिटी की लेडी डॉक्टर में कोरोना वायरस की तस्दीक के बाद बेटे और खावन की रिपोर्ट भी मुस्बत आई। आइसोलेशन वार्ड में मुंतकिल कर दिया गया। 2 रोज कबल दाखिल होने वाली सोशल सिक्योरिटी हॉस्पिटल शाहदरा की लेडी डॉक्टर की फैमिली भी कोरोना वायरस का शिकार हो गई। ज़राए के मुताबिक लेडी डॉक्टर के 41 साल हामद और 15 साल बेटे में कोरोना वायरस की रिपोर्ट मस्बत आ गई है। इंतजामिया ने लेडी डॉक्टर की फैमिली को फौरी तौर पर सोशल सिक्योरिटी मुल्तान रोड मुंतकिल कर दिया है। मुतासरा मरीजों को डॉक्टर उसामा रियाज शहीद आइसोलेशन वार्ड में मुंतकिल किया गया है। कोरोना वबा के खिलाफ हुकूमती दावे बेनकाब। करोड़ों के अखराजात के बावजूद नाकिस इंतजामात की कली खुल गई। मियो अस्पताल में सफाई के नाकिस इंतजामात, जेरे इलाज मरीजों ने भांडा फोड़ दिया। मियो हॉस्पिटल में कोरोना मरीजों के लिए सफाई और खाने के नाकिस इंतजाम। हॉस्पिटल में जेर इलाज मरीज फट पड़े। कहते हैं हॉस्पिटल में अफ्तारी का कोई इंतजाम नहीं। आइसोलेशन वार्ड चूहे और लाल बेग की अमाजगा बन गया है, जो मजीद इन्फेक्शन का सबब बन सकते हैं। वार्ड में बच्चे और खवातीन भी जेर इलाज हैं। एक्सपो सेंटर फील्ड अस्पताल में मरीजों के एहतजाज का मामला। वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने वाक़े का नोटिस ले लिया। सूबाई वजीर सेहत और सेक्रेटरी सेहत से रिपोर्ट तलब कर ली है। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने सूबाई वज़ीर सेहत और सेक्रेटरी सेहत से रिपोर्ट तलब कर ली है। वज़ीर आला ने वाक़े की तहकीकात का हुक्म देते हुए कहा है कि मरीजों को इलाज मुआवजे की बेहतरीन सहूलतों की फराहमी यकीनी बनाई जाए। फील्ड अस्पताल में मुतासिरा मरीजों को दीगर जरूरी सहूलतें तरजीही बुनियादों पर दी जाएं। उन्होंने कहा कि जहाँ भी कोताही या गफलत हुई है, जिम्मेदारान का तयन करके कार्रवाई अमल में लाई जाए। मुतासिरा मरीजों की मुनासिब देखभाल मुतल्लिका महकमे की जिम्मेदारी है। इस ज़िम्न में सुस्ती बर्दाश्त नहीं की जाएगी। तमाम तर तवज्जो कोरोना वायरस पर। सरकारी अस्पतालों में हेपेटाइटिस के मरीजों का इलाज मुआवजा बदतरीन तातु से गुजार है। 1.5 माह से हेपेटाइटिस से तशखीसी टेस्ट हुए, ना ही रजिस्टर्ड मरीजों को अद्वियात दी जा सकी। अस्पतालों में हेपेटाइटिस क्लिनिक्स में तैनात डॉक्टर्स और अमले को कोरोना ड्यूटी पर मामूर करने का भी इंकशाफ हुआ है। टीचिंग और सरकारी हॉस्पिटल में हेपेटाइटिस क्लिनिक पर तैनात डॉक्टर और स्टाफ को कोरोना ड्यूटी पर मामूर करने से क्लिनिक्स बंद पड़े हैं। हेपेटाइटिस लैब को कोरोना टेस्टों के लिए मख्तस किए जाने से हॉस्पिटल में PCR टेस्ट के सैंपल तक नहीं लिए जा रहे। इन हालात में हेपेटाइटिस के हजारों मरीज न सिर्फ तशखीसी टेस्ट की सहूलत से महरूम हैं, बल्कि पहले से रजिस्टर्ड मरीजों को भी अद्वियात फराहम नहीं की जा रही। इस सूरत हाल में हेपेटाइटिस के मरीज शदीद परेशानी से दो चार हैं। मामले का नोटिस लेते हुए पंजाब हेपेटाइटिस कंट्रोल प्रोग्राम की जानिब से तमाम सरकारी हॉस्पिटल को मुरासला अरसाल किया गया है। मुरासले में हिदायत की गई है कि हेपेटाइटिस कंट्रोल प्रोग्राम के तहत चलने वाले क्लिनिक्स में तैनात डॉक्टर्स और अमले को दूसरी जगह तैनात ना किया जाए। सेक्रेटरी हेल्थ से मुज़ाकरात कामयाब। ग्रैंड हेल्थ अलायंस ने महकमा सेहत के दफ्तर में 15 रोज से जारी धरना खत्म कर दिया है। महकमा सेहत पंजाब ने ग्रैंड हेल्थ अलायंस के सामने हार मान ली। सेक्रेटरी हेल्थ में होने वाले मुज़ाकरात के बाद ग्रैंड हेल्थ अलायंस ने हड़ताल खत्म कर दी है। पंजाब हुकूमत की ग्रैंड हेल्थ अलायंस को बरतरफ यंग डॉक्टर्स को 2 हफ्ते में बहाल करने, हिफाजती किट्स की दस्तियाबी के लिए अस्पताल की सतह पर कमेटियां बनाने, तमाम डॉक्टर्स, नर्सेज और पैरामेडिक्स की कोरोना स्क्रीनिंग करवाने की हिदायत की यकीन दहानी। ग्रैंड हेल्थ अलायंस के मुताबिक पंजाब हुकूमत डॉक्टर्स को क्वारंटीन के लिए होटल की सहूलियात देगी। एडहॉक, कॉन्ट्रैक्ट और ट्रेनिंग पर मौजूद डॉक्टर्स और पैरामेडिक्स को रिस्क अलाउंस भी दिया जाएगा। महकमा पुलिस में कांस्टेबल से हेड कांस्टेबल के ओहदे पर तरक्कियों में मुबैना तौर पर घपलों का इंकशाफ हुआ है। आईजी ऑफिस ने पंजाब भर में रवां साल तरक्की पाने वालों का रिकॉर्ड तलब कर लिया है।
IG آفس کو کانسٹیبلز کی جانب سے مبینہ گھپلوں کے بارے میں شکایات موصول ہو رہی تھیں۔ بتایا جا رہا تھا کہ کلرک مافیا کی وجہ سے ترقی من پسند افراد کو دے کر میرٹ کو نظر انداز کیا جاتا ہے۔ پولیس کانسٹیبلز کی شکایات پر IG آفس نے CCPO لاہور سمیت دیگر ضلعی افسران کو مراسلہ جاری کر دیا ہے۔ مراسلے کے مطابق رواں سال ہونے والی ترقیوں کی تفصیلات مانگی گئی ہیں، جبکہ جن اہلکاروں کو ترقی نہیں ملی اس کی تفصیلی رپورٹ بھی IG آفس کو بھجوانا ہوگی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی کی زیر صدارت آل پارٹی خصوصی پارلیمانی کمیٹی کا ویڈیو لنک اجلاس ہوا۔ چودھری پرویز الہی نے پنجاب اسمبلی کا اجلاس 8 مئی بروز جمعہ دوپہر 2 بجے طلب کر لیا ہے۔ آل پارٹی خصوصی پارلیمانی کمیٹی کے ویڈیو لنک اجلاس میں صوبائی وزیر قانون محمد بشارت راجہ، ڈپٹی اسپیکر دوست محمد مزاری کے علاوہ اراکین اسمبلی سردار اویس لغاری، ملک ندیم کامران، سمیع اللہ خان، احمد علی اولک، ساجد احمد خان بھٹی، محمد معاویہ، خواجہ سلمان رفیق، امین ذوالقرنین، نذیر چوہان، سیکرٹری اسمبلی محمد خان بھٹی شریک ہوئے۔ چودھری پرویز الہی نے محکمہ صحت کی کارکردگی پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ قرنطینہ سینٹر میں مقیم مریضوں نے کبھی جلوس نہیں نکالا۔ لاہور ایکسپو سینٹر میں موجود مریض بطور احتجاج قرنطینہ سے باہر آ گئے، جو کہ محکمہ صحت کی کارکردگی پر سوالیہ نشان ہے۔ انہوں نے اجلاس کو بتایا کہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے حفاظتی اقدامات کو مد نظر رکھتے ہوئے پنجاب اسمبلی کا اجلاس بلایا گیا ہے۔ ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ حفظان صحت کے اصولوں پر عمل کریں۔ اگر خدا نخواستہ کسی کو بھی یہ وائرس لگ گیا تو دوسرے ارکان بھی اس سے متاثر ہو سکتے ہیں۔ اجلاس میں باہمی مشاورت سے فیصلہ کیا گیا ہے کہ تمام جماعتیں اپنے اپنے ارکان کا کورونا ٹیسٹ کروائیں گی۔ اسی طرح پنجاب اسمبلی کے ملازمین کے بھی کورونا ٹیسٹ کروائے جائیں گے۔ نائب صدر مسلم لیگ نون مریم نواز کا کہنا ہے کہ سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کی سرجری کورونا وائرس کے باعث ملتوی ہو گئی ہے۔ مزدوروں کے عالمی دن کے موقع پر انہیں خراج تحسین بھی پیش کیا۔ نائب صدر مسلم لیگ نون مریم نواز نے ٹویٹ کیا کہ میاں نواز شریف کی سرجری کورونا کے باعث ملتوی ہوئی۔ ڈاکٹرز کے مطابق وہ ہائی رسک پیشنٹ ہیں، اس لیے احتیاط ضروری ہے، تاہم لندن میں ان کا علاج جاری ہے۔ مریم نواز نے میاں نواز شریف کی صحت یابی کے لیے عوام سے دعاؤں کی اپیل بھی کی۔ مریم نواز نے کہا کہ آج کا دن ان لوگوں کے نام کرتی ہوں جو اس وبا کے دوران اپنے فرائض انجام دیتے ہوئے تکلیف میں مبتلا انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں۔ مریم نواز کا کہنا ہے کہ آج کے دن ان تمام افراد کو سلام پیش کرتے ہیں جن کا خون پسینہ ہماری زندگیوں کی روانی کا باعث ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ کورونا کے باعث سب سے زیادہ مزدور طبقہ متاثر ہوا ہے۔ عمر اسلم، سٹی 42۔ ہم کورونا مہلک کی وائرس وبا سے اللہ کی پناہ مانگتے ہیں۔ رمضان کے بابرکت مہینے میں اہل ایمان گھروں اور مساجد میں کورونا وائرس کے خاتمے کے لیے دعائیں مانگ رہے ہیں۔ روزانہ اللہ اکبر کی صدائیں بلند کر رہے ہیں۔ آج بھی مساجد اور گھروں کی چھتوں سے اذانیں دی گئیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ علماء کرام کی اپیل پر کورونا وائرس کی مہلک وبا سے اللہ کی پناہ اور رحمت خداوندی کے حصول کے لیے آج بھی شہر کی تمام بڑی مساجد میں رات 10 بجے اذان دی گئی۔ شہریوں نے بھی گھروں کی چھتوں پر چڑھ کر اللہ تعالیٰ سے مدد کی اپیل کے لیے اذان استغفار دی، تاکہ اذان کی برکت سے آسمان سے اللہ کی نصرت اترے اور لاہور سمیت پورا ملک موذی وبا سے محفوظ رہے۔ روزانہ کی طرح رات گئے ایک ساتھ اذان کی آوازیں بلند ہوئیں تو شہر لاہور اذانوں سے گونج اٹھا۔ شہری گھر گھر استغفار کرتے رہے، کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے خدا کی پناہ اور غیبی مدد طلب کرتے رہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ۔ اذان کے بعد سب نے انفرادی طور پر کورونا کی وبا سے چھٹکارے کے لیے خصوصی دعائیں کی۔ شہریوں نے اللہ سے مدد مانگی تاکہ رب العالمین اذان کی برکت سے کورونا وائرس کی شکل میں پھیلنے والی وبا کا جلد خاتمہ کر دے۔ محکمہ خوراک پنجاب نے فلور ملز کو سرکاری گندم فراہمی کا کوٹا بند کر دیا۔ فلور ملز نے غلہ منڈیوں سے گندم خرید کر پیسائی شروع کر دی ہے۔ غلہ منڈیوں کی گندم کی قیمت زائد ہونے کے باعث آٹے کے 20 کلو تھیلے کی قیمت میں 15 سے 20 روپے کے اضافے کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے۔ محکمہ خوراک پنجاب نے فلور ملز کو فراہم کی جانے والی سرکاری گندم کی فراہمی بند کر دی، جس کے بعد فلور ملوں نے غلہ منڈیوں سے گندم خرید کر پسائی کا عمل شروع کر دیا۔ تاہم غلہ منڈیوں سے حاصل کی جانے والی گندم کی قیمت 1440 سے 1460 روپے فی من ہے، جو سرکار کی جانب سے فراہم کی جانے والی گندم کی قیمت سے زائد ہے۔ پاکستان فلور ملز ایسوسی ایشن پنجاب زون کے چیئرمین عبدالرؤف مختار کہتے ہیں کہ ایک طرف تو
महकमा खुराक ने पंजाब भर की फ्लोर मिलों को गंदम की फराहमी बंद कर दी, तो दूसरी तरफ फ्लोर मिल्स को गंदम की खरीदारी में तमाम अजला की इंतजामी मशीनरी के बायस मुश्किलात का सामना है। अगर सूरत हाल ऐसे ही रही तो मुनाफाखोर माफिया गंदम की जखीरा अंदोजी करेगा और सूरत हाल खराब होगी। हमारी गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट है कि जो फ्लावर मिल है उनको फ्रीली वीट लेने दी जाए, क्योंकि वीट का सीज़न है। एक हफ्ते के बाद वीट फील्ड में नहीं रहेगी। अगर ये फ्लावर मिल के पास नहीं होगी तो ये प्राइवेट लोगों के पास स्टॉक हो जाएगी, जो कि एक नया शॉर्टेज का इशू बनेगा। पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन ने आटे के 20 किलो के थैले की कीमत में इजाफे का इंदिया भी दे दिया है। कैमरामैन इमरान सद्दीकी के साथ हसन अली, सिटी 42। माह रमजान में भी मुनाफाखोर माफिया को लगाम ना ढाली जा सकी। सरकारी निर्खनामे की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी। शहर में सब्जियों और फलों की मुंह मांगे दामों पर फरोख्त जारी है। नींबू 400 से 500 रुपए फी किलो में फरोख्त होते रहे। माह रमज़ान का पहला अशरा अपने इख्तिताम की तरफ गामजन है, लेकिन शहर में मुनाफाखोर माफिया को नकेल ना डाली जा सकी। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में लीमू 400 से 500 रुपए, आलू 60 से 70 रुपए, प्याज 50 से 60 रुपए, लहसुन 300 और अदरक 400 रुपए फी किलो में फरोख्त होता रहा, जबकि फलों की कीमतों में भी कोई कमी ना आ सकी। शहरियों का कहना है कि महंगाई कंट्रोल करना हुकूमत की जिम्मेदारी है, लेकिन मौजूदा हुकूमत सिर्फ और सिर्फ दावे कर रही है, जबकि अमली तौर पर कीमतों को कंट्रोल करने के लिए कोई इकदामात नहीं किए जा रहे। ये बहुत बड़ी परेशानी है और हम रिक्वेस्ट करते हैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से कि इस चीज़ पर ख़ास तौर पर तवज्जो दें, क्योंकि दुकानदार अपनी मनमानी कर रहे हैं और गरीब आवाम जो है वो इस मामले में परेशान है। तो हम ये रिक्वेस्ट करते हैं प्राइम मिनिस्टर साहब से कि इनको कंट्रोल किया जाए रेट्स को। शहरियों का कहना है कि हुकूमत कम अज कम माह रमजान में अवाम को रिलीफ देने के लिए अपने जारी करदा सरकारी निर्खनामे पर अमल दरामद करवाए। लाहौर पुलिस का कोरोना वायरस का फैलाव रोकने के लिए भिखारियों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। भिखारियों को हवालात में बगैर हिफाजती इकदामात किए रखना शुरू कर दिया। पुलिस के इस अमल से वायरस फैलने का खतरा मजीद बढ़ने लगा है। एंटी राइड फोर्स ने शहर के मुख्तलिफ इलाकों में भिखारियों के खिलाफ कार्रवाइयां की। पुलिस ने भिखारियों को पकड़कर बगैर हिफाजती इकदामात किए एक जगह इकट्ठा कर दिया। भिखारियों को एक जगह इकट्ठा करने से कोरोना वायरस के फैलाव के खदशात में इजाफा हो गया। पुलिस के मुताबिक क्रैकडाउन के दौरान 120 गदागरों के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई गई। कोरोना वायरस से बचाव के लिए शहर में लॉकडाउन का 39वां रोज। सड़कों पर ट्रैफिक मामूल से कम, मगर शहरी डबल सवारी की खिलाफ वर्जी करते रहे। शहर भर में लॉकडाउन के बायस जगह जगह पुलिस की जानिब से नाकाबंदी की गई, मगर इसके बावजूद सड़कें आबाद रहीं। नाकों पर तैनात पुलिस एहलकारों की जानिब से डबल सवारी और लोकल ट्रांसपोर्ट के खिलाफ क्रैकडाउन भी किया गया, जबकि सफर करने वाली फैमिलीज और शहरियों को रोककर घरों में रहने और एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत भी की गई। पुलिस एहलकारों का कहना था कि हुकूमत की जानिब से लॉकडाउन शहरियों की हिफाजत के लिए किया गया है। शहरियों को चाहिए कि खुद को कोरोना वायरस से महफूज रखने के लिए घरों में रहें। सूबाई वजीर सनत मियां असलम इकबाल और वजीर खुसूसी तालीम मोहम्मद इखलाक की ज़ेर सदारत सिविल सेक्रेटेरिएट में इजलास हुआ। कोरोना रिलीफ टाइगर फोर्स के ऑपरेशनल मामलात का जायजा लिया गया। चीफ सेक्रेटरी पंजाब जवाद रफीक मलिक, सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला, आईजी पंजाब और मुख्तलिफ महकमों के सेक्रेटरीज ने शिरकत की। डिविजनल कमिश्नर्स और आरपीओज वीडियो लिंक के जरिए शरीक हुए। वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी उस्मान डार ने वीडियो लिंक के जरिए इजलास में कोरोना रिलीफ टाइगर फोर्स के ऑपरेशनल मामलात बारे आगाह किया। उन्होंने बताया कि टाइगर फोर्स के रजाकार जिले इंतजामिया की ज़ेर निगरानी बिला मुआवजा खिदमात सर अंजाम देंगे। वफाकी हुकूमत की जानिब से सियालकोट में कायम टाइगर फोर्स के मॉडल को ही पंजाब के दीगर अजला में शुरू करने का फैसला किया गया है। टाइगर फोर्स के लिए मुल्क में 9,93,226 रजाकारों को रजिस्टर किया गया है। टाइगर फोर्स के बुनियादी फराइज में यूटिलिटी स्टोर्स के अमले की मुआवनत, मसाजिद में SOPs पर अमल दरामद, आइसोलेशन और करंटीना सेंटर्स पर खिदमात की फराहमी शामिल है। रजाकारों को उनकी उम्र और काबिलियत के लिहाज से जिम्मेदारियां तफवीज की जाएंगी। कोरोना रिलीफ टाइगर फोर्स अजला में एक डिस्ट्रिक्ट स्टीयरिंग कमेटी की ज़ेर निगरानी काम करेंगी, जिसका कन्वीनर डिप्टी कमिश्नर है। तहसील और यूनियन काउंसिल की सतह पर भी ऐसी ही कमेटियां कायम की गई हैं। चीफ सेक्रेटरी ने कमिश्नर्स को हुक्म दिया है कि रजाकारों की खिदमात से भरपूर इस्तिफादा हासिल किया जाए। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के तहत लाहौर में सफाई के नए निज़ाम का जायजा लेने के लिए इजलास हुआ। सूबाई दारुल हुकूमत को 6 जोन्स में तकसीम करने की तजवीज़ दे दी गई है। उस्मान बुज़दार कहते हैं लाहौर में सफाई का मुजव्वज़ा मॉडल जल्द अज जल्द ग्राउंड पर लाया जाए।
सरदार उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत इजलास में दी गई तजवीज़ के मुताबिक लाहौर के शहरी इलाकों में 4 जोन्स, देही इलाकों में 2 जोन्स बनेंगे। मुजव्वज़ा मॉडल के तहत गाड़ियों के जरिए घरों से कूड़ा करकट जमा किया जाएगा। शहरी बैग में कूड़ा करकट डालकर गाड़ियों को देंगे। कूड़ा करकट जमा करने वाली गाड़ियों में ट्रैकिंग सिस्टम लगेगा। गाड़ियां कूड़ा करकट इकट्ठा करके 5 ट्रांसफर स्टेशन पर मुंतकिल करेंगी। ट्रांसफर स्टेशन से कूड़ा करकट लैंडफिल साइट पर मुंतकिल किया जाएगा। कूड़ा करकट को मुनासिब तरीके से तल्फ करने के लिए नई लैंडफिल साइट बनाने की भी तजवीज़ दी गई है। इस मौके पर वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने लाहौर में सफाई के इंतजामात को खूब से खूब तर बनाने की हिदायत की। उन्होंने कहा कि सफाई के निजाम के साथ सर्विस डिलीवरी को भी बेहतर बनाना है। नए निजाम के तहत पूरा लाहौर शहर कवर होगा। कूड़ा करकट से बिजली पैदा करने के मंसूबे पर भी काम करने की जरूरत है। वज़ीर आला को बताया गया कि लाहौर में रोजाना तकरीबन 6000 टन कूड़ा करकट पैदा होता है। शहरी खुद कंटेनर्स में कूड़ा करकट नहीं डालते। अख्तराबाद और रावी के पार नई लैंडफिल साइट बनाने का ऑप्शन मौजूद है। इजलास में सूबाई वज़ीर सनत मियां असलम इकबाल, सेक्रेटरी खजाना, प्रिंसिपल सेक्रेटरी, वज़ीर आला, चेयरमैन लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी, MD लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी, स्पेशल मॉनिटरिंग यूनिट के सरबराह और मुतल्लिका हुक्काम ने शिरकत की। बुज़दार हुकूमत का बच्चों की तालीम के लिए अहसन इक़दाम। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन के लिए नई किताब लॉन्च कर दी है। सूबाई वज़ीर तालीम मुराद राज कहते हैं कि नई किताब स्कूल खुलने पर बच्चों को दी जाएगी। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने बच्चों के लिए जदीद तकाज़ों के मुताबिक किताब मुरतब करने की काविश को सराहा। उन्होंने कहा कि पंजाब हुकूमत ने बच्चों के लिए जदीद अंदाज में किताब को तैयार किया है। बच्चों के लिए ऐसी किताब पहले कभी मुतारफ नहीं करवाई गई। किताब आसान और कम वजन रखी गई है। किताब में अशकाल की उर्दू, इंग्लिश के साथ दीगर ज़बानों का तर्जुमा भी शामिल किया गया है। उन्होंने कहा कि बच्चों को यह किताब पढ़ने में आसानी होगी। तालीम के फ़रोग़ के लिए जो कुछ मुमकिन हुआ करेंगे। वज़ीर स्कूल एजुकेशन मुराद राज ने कहा कि स्कूल खुलने पर नई किताब बच्चों को दी जाएगी। किताब के सफ़ात का मटीरियल खराब नहीं हो सकता। इस मौका पर सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन, प्रिंसिपल सेक्रेटरी वज़ीर आला, सेक्रेटरी इत्तलात, MD निसाब बोर्ड और मुतल्लिका हुक्काम भी मौजूद थे। कोरोना वायरस के सबब लॉकडाउन के बायस वासा को शदीद माली बहरान का सामना है। हुकूमत पंजाब ने बिजली के बिलों की सब्सिडी की मद में वासा को 55 करोड़ जारी कर दिए। वासा को रवा माली साल में 2 अरब 22 करोड़ की सब्सिडी की आखिरी किस्त जारी की गई है। वासा को मौजूदा सूरत हाल में बिजली के बिलों की अदायगी में शदीद मुश्किलात का सामना है। वासा ने सिस्टम चलाने के लिए इसके अलावा मजीद 70 करोड़ रुपए का बेल आउट पैकेज भी मांग रखा है। वज़ीर आला पंजाब ने कहा है कि चीनी कंपनियों की जानिब से कोरोना से मुतल्लिका ज़रूरी साजो सामान का अतियात दोनों मुल्कों के दरमियान बेहतरीन ताल्लुकात का आगाज़ है। सरदार उस्मान बुज़दार से चेयरमैन फैसलाबाद इंडस्ट्रियल स्टेट डेवलपमेंट एंड मैनेजमेंट कंपनी मियां काशिफ इशफाक ने मुलाकात की। मियां काशिफ इशफाक ने फैसलाबाद के सनतकारों की जानिब से वज़ीर आला को चीफ मिनिस्टर फंड बराए कोरोना कंट्रोल के लिए 45 लाख रुपए का चेक पेश किया। मियां काशिफ इशफाक ने 2 चीनी कंपनियों की जानिब से वज़ीर आला को 40 लाख रुपए की मालियत के मास्क और जरूरी सामान दिया। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने सनतकारों और चीनी कंपनियों के जज्बे की तारीफ की। उन्होंने कहा कि मुश्किल की घड़ी में फैसलाबाद के सनतकारों का कोरोना फंड में अतिया काबिल सताइश है। वज़ीर आला का कहना था कि पंजाब हुकूमत ने बाद सनतों को SOP पर अमल करते हुए काम करने की इजाजत दे दी है। शहर के यूनियन काउंसिल्स मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन में जम होने के बाद रजिस्ट्रेशन क्लर्क्स की तैनाती कर दी गई है। सरकारी इमारतों में कायम यूनियन काउंसिल्स अब मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन के फील्ड दफातर बन गई हैं। टाउन हॉल में चीफ कॉर्पोरेशन ऑफिसर की ज़ेर सदारत बर्थ, डेथ, मैरिज और तलाक सर्टिफिकेट के जल्द अजरा के लिए इजलास मुनक्किद हुआ। इस मौके पर चीफ कॉर्पोरेशन ऑफिसर MCL सैयद अली अब्बास बुखारी ने बताया कि शहर की तमाम यूनियन काउंसिल्स MCL में जम हो गई हैं। यूनियन काउंसिल्स की चेकबुक्स के अलावा तमाम रिकॉर्ड MCL के हवाले कर दिया गया है। अब डेथ, बर्थ, मैरिज और तलाक के सर्टिफिकेट्स यूनियन काउंसिल्स की बजाय MCL से ही मिलेंगे। यूनियन काउंसिल्स के दफातर अब MCL के दफातर होंगे। इजलास में PSO2 एडमिनिस्ट्रेटर मियां वहीदुज़्ज़मान, डायरेक्टर एडमिन एंड इंक्वायरी अमीन अकबर चोपड़ा, MO रेगुलेशन मोहम्मद जुबैर बट्टू, MO फाइनेंस यूसुफ सिंधु, MO प्लानिंग 1 मुजम्मिल इश्तियाक समेत जोनल अफसरान ने शिरकत की। खेल की दुनिया से आपको अपडेट करें। पाकिस्तान क्रिकेट टीम का दौरा इंग्लैंड, शेड्यूल में तब्दीली पर गौर शुरू कर दिया गया है। इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड पाकिस्तान वेस्ट इंडीज सीरीज शेड्यूल में तब्दीली पर गौर कर रहा है। बरतानवी मीडिया की जानिब से ये दावा किया जा रहा है। इंग्लैंड क्रिकेट बोर्ड ने शेड्यूल में तब्दीली पर गौर शुरू कर दिया है। जल्द ऐलान भी मुतवक्के है। बरतानिया मीडिया की जानिब से ये दावा किया जा रहा है। पाक इंग्लैंड सीरीज का पहला टेस्ट 30 जुलाई की बजाय 5 अगस्त से शुरू कराने पर गौर जारी है। पाकिस्तान ने सीरीज में 3 टेस्ट और 3 T20 मैचेस खेलना है। पाक इंग्लैंड सीरीज के शेड्यूल में तब्दीली की सूरत में आयरलैंड सीरीज का शेड्यूल भी तब्दील किया जाएगा। इंग्लैंड में क्रिकेट की सरगर्मियां 1 जुलाई से मुअत्तल हैं। इंग्लिश बोर्ड ने 8 जुलाई से क्रिकेट सीजन शुरू करने का फैसला किया है और बरतानवी मीडिया के मुताबिक वेस्ट इंडीज पाकिस्तान के साथ सीरीज बंद स्टेडियम में खेलने की मंसूबाबंदी भी की जा रही है। ताख़ीर का शिकार इंग्लैंड और वेस्ट इंडीज सीरीज जुलाई में खेलने पर गौर किया जा रहा है।
آپ کو بتاتے چلیں کہ دعویٰ کیا جا رہا ہے یہ پاکستان کرکٹ ٹیم کا دورہ انگلینڈ اور شیڈیول میں تبدیلی پر غور شروع کر دیا گیا ہے۔ انگلش کرکٹ بورڈ پاکستان اور ویسٹ انڈیز سیریز شیڈیول میں تبدیلی پر غور کر رہا ہے۔ حکومت پنجاب نے عوامی سہولت کے پیش نظر یوٹیلیٹی سٹورز کھولنے کے اوقات کار میں تبدیلی کر دی ہے۔ سٹور صبح 9 سے رات 8 بجے تک کھلے رہیں گے۔ محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر نے مراسلہ جاری کر دیا ہے۔ حکومت پنجاب نے عوامی سہولت کے پیش نظر یوٹیلیٹی سٹورز کے اوقات کار بڑھانے کا حکم دے دیا۔ پنجاب میں اب یوٹیلیٹی سٹورز صبح 9 سے رات 8 بجے تک کھلے رہیں گے۔ اس سلسلے میں محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ نے باقاعدہ مراسلہ بھی جاری کر دیا ہے۔ مراسلے کے مطابق سٹورز کے اوقات کار بڑھانے کا فیصلہ عوامی سہولت کے پیش نظر کیا گیا ہے تاکہ شہری افطار کے بعد بھی خریداری کر سکیں۔ تمام یوٹیلیٹی سٹورز پر سرکاری نرخ واضح آویزہ کیے جائیں گے، جبکہ یوٹیلیٹی سٹورز پر گاہکوں کے لیے سینیٹائزرز کا استعمال یقینی بنایا جائے گا۔ محکمہ داخلہ کی پنجاب بھر میں ذخیرہ اندوزی آرڈیننس پر سختی سے عمل درآمد کی ہدایات۔ ضلعی سطح پر فوری اسپیشل مجسٹریٹ کی تعیناتی کے لیے کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز کو ہدایات جاری کر دی گئی ہیں۔ ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کارروائیوں کے لیے محکمہ داخلہ نے ضلعی سطح پر فوری اسپیشل مجسٹریٹ بھی تعینات کرنے کے لیے تمام کمشنرز ڈپٹی کمشنرز کو اسپیشل مجسٹریٹ کی تعیناتی یقینی بنانے کے لیے مراسلہ جاری کر دیا ہے۔ آرڈیننس کے تحت ذخیرہ اندوزوں کے خلاف بھرپور کارروائیاں کرنے کی ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ مراسلے میں مزید کہا گیا ہے کہ ذخیرہ اندوزی پر تمام مال ضبط کر کے اسپیشل مجسٹریٹ کی عدالت میں چالان پیش کیا جائے۔ اسپیشل مجسٹریٹ ہر چالان پر 30 دن کے اندر فیصلہ کرنے کے پابند ہوں گے۔ اسپیشل مجسٹریٹ تعینات کر کے محکمہ داخلہ کو آگاہ کیا جائے گا۔ انسداد ذخیرہ اندوزی کے تحت کارروائیوں کی ہر 15 دن بعد رپورٹ جمع کرائی جائے گی۔ ادھر پنجاب کابینہ میں بھی تبدیلیوں کی تیاری، کارکردگی نہ دکھانے والے وزراء کے سروں پر تبدیلی کی تلوار لٹکنے لگی ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پنجاب کابینہ میں تبدیلیوں کی گونج ایک مرتبہ پھر سنائی دے رہی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ کابینہ کے اندر مرحلہ وار تبدیلیاں کی جائیں گی۔ 3 مرحلوں میں کابینہ میں ناقص کارکردگی دکھانے والے وزراء کو تبدیل کیا جائے گا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ناقص کارکردگی والے 5 وزراء ریڈار پر ہیں، جن کا معاملہ گزشتہ 1 سال سے چلا آ رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب وزیر اعظم سے آئندہ چند روز میں بھی ملاقات کریں گے۔ صوبائی وزیر قانون اور سوشل ویلفیئر راجہ بشارت نے کہا ہے کہ پنجاب بیت المال اور فلاحی تنظیموں کے تعاون سے صوبے بھر میں 15 کروڑ مالیت کے 50,000 راشن کے تھیلے تقسیم کرنے کا آغاز کر دیا ہے۔ جوہر ٹاؤن میں راشن تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے صوبائی وزیر قانون نے کہا کہ حکومت کو عوام بالخصوص نچلے طبقے کی مشکلات کا بخوبی احساس ہے۔ کورونا لاک ڈاؤن کے دوران غریب اور دہاڑی دار طبقہ سب سے زیادہ متاثر ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان اور وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سب سے زیادہ غریب طبقے کی امداد پر توجہ دے رہے ہیں۔ آج محنت کشوں کا عالمی دن ہے۔ لاک ڈاؤن سے متاثرہ محنت کشوں کو راشن کی تقسیم قابل تحسین اقدام ہے۔ راجہ بشارت نے کہا کہ وفاقی اور صوبائی حکومت احساس پروگرام کے ذریعے اربوں روپے کی مالی امداد فراہم کر رہی ہے۔ حکومت اپنے غریب شہریوں کو تنہا نہیں چھوڑے گی۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب میں ابھی تک کورونا وائرس کنٹرول میں ہے، تاہم احتیاط بہت ضروری ہے۔ اس موقع پر چیئرمین اللہ والے ٹرسٹ، شاہد اور دیگر عہدیداران بھی موجود تھے۔ لیگی رہنما عطا اللہ تارڑ کی حکومت پر سخت تنقید، کہتے ہیں کورونا وائرس کے دوران پی ٹی آئی کے ممبر قومی اور صوبائی اسمبلی کہیں نظر نہیں آ رہے۔ عطا اللہ تارڑ نے پیٹرول کی قیمت 50 روپے فی لیٹر کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ سابق صوبائی وزیر و ایم پی اے میاں مصطفیٰ شجاع الرحمان کی رہائش گاہ پر ضرورت مند افراد میں راشن تقسیم کیا گیا۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے میاں مصطفیٰ شجاع الرحمان کا کہنا تھا کہ 5,000 ضرورت مند افراد میں راشن تقسیم کر رہے ہیں۔ حمزہ شہباز شریف مشکل گھڑی میں جیل میں بیٹھ کر حلقے کی عوام کے لیے کام کر رہے ہیں۔ رمضان کا مہینہ اور لوگ بہت مشکل میں ہیں، اس پہ ہم نے حمزہ صاحب کی اور میاں شہباز شریف صاحب اور حمزہ صاحب کی ہدایت پہ یہ ہم نے ایک بڑا جو ہے راشن کا بندوبست کیا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے لیگی رہنما عطا تارڑ نے حکومت کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے کہا کہ بحران کے وقت 18ویں ترمیم پر بات درست نہیں، ہم نے نیب کے کیس بھگت لیے، اب چینی اور آٹا میں پیسے کمانے والوں کی باری ہے۔ انہوں نے نیب کے قانون کو کالا قانون بھی قرار دیا۔ یہ نیب کا ادارہ کیونکہ یہ نیازی کی ہدایت پر تمام تر کارروائیاں کرتا ہے، اس کو نہ معلوم جبہ نظر آتا ہے، نہ بلین ٹری سونامی میں کرپشن نظر آتی ہے، نہ 100 ارب کی بی آر ٹی نظر آتی ہے، نہ اس کو خسرو بختیار نظر آتا ہے، نہ ہیلی کاپٹر کیس نظر آتا ہے۔ بہت افسوس کا مقام ہے
کہ حکومت اس وقت بھی غائب ہے۔ راشن تقسیم کرنے کے موقع پر سیکرٹری تو حمزہ شہباز شریف، دستگیر شاہ، صبغت اللہ، ایم پی اے سنبل مالک حسین سمیت لیگی کارکن کثیر تعداد میں موجود تھے۔ کیمرہ مین ثاقب ملک کے ساتھ فاران یامین، سٹی 42۔ وفاقی پارلیمانی سیکرٹری بین المذاہب شنیلا رود کی جانب سے بہار کالونی کے مستحق مسلمانوں میں افطاری کا سامان تقسیم کیا گیا۔ تقریب میں صوبائی وزیر انسانی حقوق اور اقلیتی امور اعجاز عالم اگسٹین، پروفیسر سید محمود غزنوی، مفتی عاشق اور علامہ اصغر عارف چشتی سمیت دیگر علماء کرام نے شرکت کی۔ صوبائی وزیر انسانی حقوق و اقلیتی امور اعجاز عالم آگسٹن راشن تقسیم کرنے کی تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ اس طرح کے پروگراموں سے ہم سب پاکستانی لگتے ہیں، اور اگر ہم اس طرح کی اپنی سولیڈیریٹی نہیں دکھائیں گے، اس طرح کے ہم ہارمنی نہیں کریٹ کریں گے، تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بھی اس طرح کے، اور یہ بڑی بہترین بات ہے۔ میرے سارے دوست جو علماء اکرام کھڑے ہیں، پادری صاحبان کھڑے ہیں، اور ہم دو پولیٹیکل لوگ کھڑے ہیں، ہم ہمیشہ جب سے میں نے پورٹ فولیو سنبھالا ہے، میڈم بھی موجود ہے، ہم تقریباً تمام علماء اکرام کے ساتھ مل کر لاہور میں ایکٹیویٹیز کرتے ہیں۔ وفاقی پارلیمانی سیکرٹری بین المذاہب شنیلا رود کا کہنا تھا کہ ہم رمضان میں ہر روز افطاری کا سامان تقسیم کر رہے ہیں۔ جو مزدور طبقہ ہے، جن کی دہاڑی دار ہیں، جو بیچارے روز کی روز روٹی کماتے ہیں، ان کے ساروں کے کاروبار چھٹ گئے، اور مجھے لگا کہ اس حلقے میں خاص طور پہ، کیونکہ میں یہاں کی رہائشی ہوں، میں یہاں رہتی، میرے والد نے یہاں پر گھر بنایا تھا 40-45 سال پہلے، تو مجھے لگا کہ مجھے یہاں پر یہ کام کرنا چاہیے۔ پروفیسر سید محمود غزنوی، مفتی عاشق اور علامہ اصغر عارف چشتی نے شنیلا رود کے جذبے کو سراہا۔ ان کا کہنا تھا کہ اس سے قبل ہم بھی مسیحی افراد میں راشن اور کھانا تقسیم کر کے بین المذاہب ہم آہنگی کا پیغام دے چکے ہیں۔ یہی بھاجی ہے، یہی اخوت ہے، یہ بیچارہ ہے کہ آج چرچ کے اندر مسلمانوں کی افطاری کا اہتمام ہے۔ وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُمْ مَوَدَّةً لِلَّذِينَ آمَنُوا الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَىٰ، میں کہ انتہائی مودت اور محبت کے وہ لائق ہیں جو کہتے ہیں، وہ ایمان والے جو کہتے ہیں کہ قَالُوا إِنَّا نَصَارَىٰ، ہم نصارہ ہیں، ہم مسیحی ہیں۔ یہ وقت انسانیت کی خدمت کا ہے، اور آج یہ جو پروگرام ہے یہ انٹرفیتھ کا ایک مثبت کردار ہے، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ خدا کرے پوری دنیا میں ایسا ہی کردار سامنے پیش کیا جائے۔ ہر مذہب بھوکے افراد کو کھانا کھلانے کا درس دیتا ہے۔ انسانیت کی بلا امتیاز خدمت سے ہی پاکستان کو حقیقی معنوں میں قائد اعظم کا پاکستان بنایا جا سکتا ہے۔ کیمرہ مین فرحان انصاری کے ساتھ جمال الدین جمالی، سٹی 42۔ اور پاکستان انجمن تاجران کے مرکزی سیکرٹری جنرل نعیم میر کی معروف سیاسی تاجر رہنما عظیم سیٹھی کے گھر آمد، ان کی والدہ کی وفات پر اظہار تعزیت کیا۔ نعیم میر کا طویل لاک ڈاؤن پر سخت اظہار تشویش۔ انجمن تاجران کے مرکزی سیکرٹری جنرل نعیم میر کا کہنا تھا کہ مسلسل لاک ڈاؤن معاشی اور سماجی مسائل پیدا کر رہا ہے۔ صوبائی حکومتوں نے کاروبار کھولنے کا جو نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے، اس کے تحت مکمل سیل چین کو نہیں کھولا جا سکتا۔ 3 ماہ کے بجلی کے کمرشل بلوں پر ریلیف اونٹ کے منہ میں زیرے کے برابر ہے۔ انہوں نے کہا کہ ریلیف دینے کے زبانی دعوے سن کر کان پک چکے ہیں۔ حکومت کو فوری 50 لاکھ روپے تک بلا سود قرضہ اسکیم جاری کرنی چاہیے۔ ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی۔ عالمی یوم مزدور پر ڈاکٹر اعظم ارائی نے اپنی مارکیٹ کے کرایہ داروں کو 2 ماہ کا کرایہ معاف کرتے ہوئے بجلی اور پانی کے بلز بھی خود ادا کر دیے۔ کہا کرایہ داروں کو راشن بھی دیا جائے گا۔ انٹرنیشنل شکاگو لیبر کانفیڈریشن پاکستان چیپٹر کے چیئرمین ڈاکٹر اعظم ارائی نے کہا کہ پراپرٹی مالکان اس مشکل گھڑی میں فراخ دل کا مظاہرہ کریں۔ کرایہ داروں کی مشکلات کم کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرنی چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ مزدوروں کا عالمی دن ہیلتھ سٹاف، پولیس، رینجرز اور فوجی جوانوں کے نام ہے۔ ڈاکٹر اعظم ارائی نے کہا کہ سالانہ انٹرنیشنل شکاگو لیبر ایوارڈ اور بے نظیر بھٹو شہید انٹرنیشنل گولڈ میڈل کی تقریب کورونا وائرس کی وجہ سے مؤخر کر دی گئی ہے۔ چند رائے روڈ پر غلام بھٹی کالونی میں گیس کی بندش کے خلاف شہریوں کا احتجاج۔ کہتے ہیں سحر و افطار کے وقت بھی گیس نہیں ہوتی، شدید پریشانی کا سامنا ہے، کھانا تیار کرنا مشکل ہو گیا ہے۔ متعلقہ حکام شکایات کو نظر انداز کر رہے ہیں۔ ارباز خان سمیت دیگر شہریوں کا کہنا تھا کہ سحر و افطار کے وقت بھی گیس نہیں ہوتی، اہل علاقہ کو شدید پریشانی کا سامنا ہے، کھانا تیار کرنا مشکل ہو چکا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ سوئی ناردرن گیس کمپنی کے اہلکار علاقے میں آتے ہیں مگر مسئلہ حل نہیں کرتے، کافی عرصے سے گیس کی قلت کا مسئلہ درپیش ہے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ گیس کی بندش کی بڑی وجہ گیس کمپریسرز ہیں جو علاقے میں گیس کی قلت پیدا کرتے ہیں۔ شہریوں نے مطالبہ کیا ہے کہ ان کے علاقے میں گیس کی سپلائی کو یقینی بنایا جائے۔
शादबाग D2 ब्लॉक में गैस की बंदिश और गैस पाइपलाइंस में गैस की जगह पानी जमा होने से इलाका मकीनों के लिए शदीद मसाइल पैदा हो चुके हैं। मुतल्लिका हुकाम से नोटिस लेने की अपील के बावजूद कोई सुनवाई नहीं हो रही। इलाका मकीनों का कहना है कि गैस न होने के बाइस सहरो इफ्तार में खाना पकाने के मामलात में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। कोरोना वायरस की वजह से जारी लॉकडाउन के बाइस बाहर से भी खाने को कुछ नहीं मिलता। शहरियों ने मुतल्लिका हुकाम से अपील की है कि उनका मसला जल्द अज जल्द हल करवाया जाए। महकमा पुलिस के बड़े छोटे अफसरान की तरक्कियों में रुकावट बनने लगे। आला अफसरान की जानिब से बरवक्त ACRs ना लिखने की वजह से मुतादिद अफसर तरक्की से महरूम हैं। IG पंजाब ने अफसरान की सुस्ती का नोटिस ले लिया है। गुज़श्ता माह तरक्याती कमेटी में अगले रैंक पर तरक्की के लिए ज़ेरे गौर आने वाले नामों में बड़े अफसरान ने मुतादिद छोटे अफसरान की ACRs मुकम्मल ना की, जिसकी वजह से उनको डेफर कर दिया गया। तरक्याती कमेटी अफसरान की सुस्ती बारे IG को रिपोर्ट भिजवाई गई, जिस पर IG पंजाब शुएब दस्तगीर ने ACRs मुकम्मल ना करने का नोटिस ले लिया। IG ने सूबे भर में मरासला जारी किया है कि अफसरान जानबूझकर ACRs मुकम्मल नहीं करते। मुतादिद अफसरान ACRs के बाइस तरक्की नहीं पा सके। अफसरान हर साल अपने मातहत अफसरान की ACRs मुकम्मल करें। ACR मुकम्मल ना करने पर आइंदा सख्त कार्रवाई की जाएगी। IG पंजाब ने तमाम RPOs, DPOs और यूनिट सरबराहान को मरासला भी जारी कर दिया है। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।